को मेरे वर्गा को भैड़ा निकम्मा को गुनाहगार बुलांदा है मौला फिर तू उन्होंने की कहना है, उन्होंने जवाब किवें देना है? अल्लाह ने फरमाया मूसा मैं उन्होंने आना लब्बैक लब्बैक लब्बैक। अल्लाह ने फरमाया मैं 3 बारी उन्होंने आना जेड़ा मेरे वाल एक बारी गुनाहगार सियाकार खताकार एक बारी मेरे वाल रुजू करके आंदा है ना कि मालका मैं गुनाहगार हाँ फस गया वहाँ परेशान हाँ तेरा दर छड़ के कित्थे जाइए। मूसा जदों गुनाहगार सियाकार मैनू बुलांदा है तो मैं एक बारी उन्हें जवाब नहीं देंदा, मैं 3 बारी आना लब्बैक लब्बैक लब्बैक। ऐ मेरे बंदे तेरा रब हाज़र है, ऐ मेरे बंदे तेरा रब, ऐ मेरे बंदे तेरा रब। ताइयों ते रोमी कश्मीर मियाँ मुहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह खड़ी दा ताजदार बोलिया दरा दा बादशाह बोलिया मियाँ साहब फरमांदे ने एक गुनाह है मेरा मां प्यो वेखे थे देवे दे से निकाला ओए लख गुना है मेरा मां अल्लाह दा कुरान कह रहा है कुलिया इबादी अल्लाह दा कुरान कहता है सोने जदों मेरा बंदा मैनू बुलांदा है जदों ही अल्लाह नू आवाज देंदा है जदों ही अल्लाह नू पुकारदा है फरमाया मैं तेरे नजदीक व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब मुजीबु दावत दाई इज़ा दान। फरमाया मैनू पुकारो फरमाया मैनू आवाज दियो मैं तुहाडी सुनना भी हाँ मैं तुहाडी पुकार दे जवाब ही देना। आओ हजरत जुमले लै जाया रे जनाबे हजरत उमर फारूक दा दौर है अमीर अल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब है अमीर अल मोमिनीन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बाबा जी एक गुलाम दी ड्यूटी लगाई है उन्होंने फरमान लगे जदों फजर दी अजान होवेगी आके मेरे दरवाजे नू दस्तक देनी मैं फजर दी नमाज वास्ते जाग जावांगा। बाबा साल गुजरते जा रहे ने वक्त गुजरता जा रहा है वेला गुजरता जा रहा है हर फजर वेले गुलाम ने आना जनाबे उमर दे दरवाजे नो दस्तक देने आखना उमर जी फजर दा वेला हो गया है फजर दी अजान हो रही है। जनाबे उमर ने उठ के वुजू फरमा लेना। एक दिन गुलाम आया है दरवाजा खड़काया जनाबे उमर पूछिया कौन है अर्ज की थी हजूर फजर दा टाइम हो गया है मैं तुहाडा गुलाम आया मैं तुहाडा नौकर तुहानू उठाण आया। जनाबे उमर हुजरे चु बन्ने आए ने गुलाम नो कह लगे गुलामा आज तो बाद तेरी छुट्टी हो गई है आज तो बाद तो मेरा दरवाजा खड़कान नहीं होना आज तो बाद मैनू उठान नहीं होना। उन्हें हाथ बन लेने आंदा उमर जी कोई गलती हो गई है उमर जी कोई वेला का वेला हो गया है। जनाबे उमर ने गुलाम नू सीने ला लिया फरमाया ना ना गलती कोई नहीं खता कोई नहीं ठैमू बेटैमा भी कोई नहीं हजूर मेरी छुट्टी करवान दी वजह की है हजूर मैनू रुखसत देन दी वजह की है। जनाबे उमर दियां अखां च आंसू जारी आए जनाबे उमर दियां अखां ठम ठम्बियां रोंदियां ने फरमाया यारा हुण तेरे आउण दी लोड़ मुक गई है हुण दरवाजे खड़कान दी लोड़ मुक गई
है। आंदा सोनिया वजह की है? फरमाया गुलामा इधर वेखियो जी जरा उमर दे चेहरे वाल वेख, जनाबे उमर दे चेहरे वाल वेखिया। फरमाया उमर दी दाढ़ी भी नजर आउंदी आ, हजूर नजर भी आउंदी है। फरमाया आज उमर दी दाढ़ी विच एक चिट्टा वाल आ गया है, हुण तेरे आउण दी लोड़ नहीं, हुण वाल मैनू याद करांदा रहेगा। उमर जिंदगी गुजर गई आ, मौत नेड़े आ गई आ, भाई उमर जिंदगी बीत गई आ, खबर नेड़े आ गई आ, भाई मौत तेरे करीब आ रही है, भाई मौत तेरे नेड़े आ रही है। अन करीब मौत का हमला हो जाना है, ताइयों दे ऐलान सुल्तानी कह रहा है, भाई कहती है कबर गाफिला वे दुनिया गड़ी दी गड़ी। अज जड़ा रोपिया कम बन गया, कहती है कबर गाफिला वे दुनिया गड़ी दी गड़ी। जाया उमर ना गवावी, होए जाया उमर ना गवावी, मौत सिर ते खड़ी। होए जाया उमर ना गवावी। अज फिल्मां दियां दुकानां ते जिंदगी गुजर गई है, अज ताश दियां फटियां ते जिंदगी गुजर गई है, अज कबूतरां दे अड्डियां ते जिंदगी गुजर गई है, अज चोरियां करदियां जिंदगी गुजर गई है, अज झूठ बोलदियां जिंदगी गुजर गई है। सारी जिंदगी रब याद नहीं आया, सारी जिंदगी रब दी चौखड़ी याद नहीं आई। शैतान ने सानू जगड़ लिया है, शैतान ने सानू फड़ लिया है। अज बह के आखो रब्बा सोनिया अज शैतान साढ़े ते हैवी हो गया। अल्लाह जी असी तेरे बंदे हाँ, असी गुनाहगार भी तेरे हाँ, असी सियाकार भी तेरे हाँ, असी नेकोकार भी तेरे हाँ। रब्बा सोनिया तू ते बंदे नू नहीं छड़दा, तू ते बंदे नाल बेवफाई नहीं करदा। रब्बा सोनिया असी बेवफा हो गए, असी बेवफा हो गए, असी बेवफा हो गए। अल्लाह जी साड़ी बेवफाई वल ना वेख्या रे। अज दुनिया ने सानू परेशान कर छड़िया है, अज अपने ने सानू परेशान कर छड़िया है। रब्बा सोनिया तेरा दर छड़ के किथे जाइए, तेरा दर छड़ के किथे जाइए। भाइयों दे ऐलान कह रहा ओ दा बोवा जो भुल जांदे ने कखां वांगर रुल जांदे ने। सुनो ओ ताबोवा जो भुल जांदे ने, ओ ताबोवा जो भुल जांदे ने कखां वांगर रुल जांदे ने। तेरा बोवा जो भुल जांदे ने कखां वांगर रुल जांदे ने। अल्लाह दा बुआ छड़ के ना जाया जे, अल्लाह दा तारी छड़ के ना जाया जे। जे रब ना मिलिया तैनू कुछ नहीं मिलना, जे रब राजी ना होया तेरा कुछ नहीं बनना। जनाबे उमर फरमान लगे मेरी दाढ़ी दा वाल चिट्टा हो गया है। भाई बोंगे दी जामिया मस्जिद च बैन आलिया, भाई अज चिट्टे वाल छुपाण आलियो, भाई अज चिट्टियां वालां ते कालियां मेहंदियां लाण आलियो, भाई अज सिर दे चिट्टे वाल छुपाण
वालियो किसे नू ये ना पता लगे बुढ़ा हो गया, किसे नू ये ना पता लगे दे वाल चिट्टे हो गए ने। ओए सारी नमाज़ करन वाले पता ते लग जाना है दाढ़ी दे किन्ने वाल चिट्टे हो गए ने। उसे दिन दा रो गया ना मौला हुण ते सारी दाढ़ी चिट्टी आने वाली है, पता नहीं माफियां दवें कि ना दवें, पर मौला पैगाम मेरे चेहरे ते आ गया है। हे दाढ़ी दे वाल पे दस देन मौलवी जी जिंदगी गुजर गई है, मौलवी जी साल गुजर गए ने, हुण अग्गा नेड़े आ गया पिछला गुजर गया है। ताइयों ते ऐलान ना सहवारी मैं तौबा कीती, ओए सहवारी ओए सहवारी ओए मैं तौबा कीती थे मुड़वी पे ते भारा मैं तौबा कीती है मुड़वी बेत भारा असां गुनाहगारां नूं साणिया रब्बा तेरी रहमत दा सहारा। असां गुनाहगारां जनाबे उमर दी दाढ़ी दा एक वाल सफेद होया, एक वाल चिट्टा होया, आपने वाल नहीं कटाया, आपने काली मेहंदी नहीं लाई, आपने सुरह मेहंदी नहीं लाई, मैं वालों नूं छुपा लवां। भाई वाल ते चिट्टे हो जाने ने, खेड़ियां वालों नूं छुपा के लोकां नूं धोखा देना चाहना है, अपनियां उमरां छुपाना चाहना है कि मैं हजे जवान, मैं हजे जवान बेलिया ना ना मौत किसे वेले भी आ जानी है, मलकुल मौत किसे वेले भी आ जाना है अन करीब मैंने पिया है, मौत की शरह भी वध गई है। किन्ने बंदे छड़ के टुर गए, किन्ने बेली छड़ के टुर गए, किन्ने रिश्तेदार जुदाइयां दे गए। हजरात जुमले ले जाया रे जनाबे उमर दा दौर है, एक बंदा सारी जिंदगी गाने बोलता रहा, सारी जिंदगी मौसीकी जिंदगी गुजार छड़ी है। बाबा जी जो जिंदगी का आखिरी वेला आया है, ना यो आवाज रही है ना यो गला रहा है, आवाज भी खत्म हो गई, गला भी खत्म हो गया, चाशनी भी खत्म हो गई, कोई सुनने वाला भी कोई नहीं रह गया। मैं तो अक्सर तुहानू यही कहना वा आवाज सुनन ना आया करो, तर्जा सुनन ना आया करो, पता नहीं कल गला खराब हो जाना है। ये आवाज रहनी है कि कोई नहीं, ये आवाज रहनी है कि कोई नहीं। ओदी रजा वास्ते आया कर मालिका, मैं मौलवी वास्ते नहीं जा रहा, मैं तेरी रजा च जा रहा। सारी जिंदगी गाने बोले, सारी जिंदगी नगमे बोले, आखिरी उम्र विच आवाज हो न रही, आखिरी उम्र विच चाशनी मुक गई है। बाबा जी लोग कोल आने भी छड़ गए ने, लोग कोल बहने भी छड़ गए ने। आंदा मौला जदों मेरे कोल हुनर से सारे मेरे फिदा होंदे सन, सारे मेरे पीछे दौड़ते सन, रब्बा आवाज मुक गई है, गला मुक गया है। अज सारे संगी भी छड़ गए ने, अज सारे कोल बहन वाले भी छड़ गए ने। रो के जन्नतुल बगीच गया है, कबर दे कोल बह गया दा मौला बंदे तो छड़ गए ने, पर मैनू तेरी रहमत दी उम्मीद तो मैनू छड़िया कोई नहीं। रो के कहन लगा मालिक आज सारे छड़ गए ने, मैनू छड़ के क्यों सन? ओदी आवाज़ ते आशिक सन, ओदी आवाज़ उन्होंने चंगी लगती सी,
تو میں کہنا جہدے نال محبت کرو دلوں کرو اندروں کرو. اسی پتہ کرنے ہیں او یار ہوں فلانے مولوی دا مزہ نہیں ہوتا پہ ہوں اگلے حال چلو. یہ نہیں گل. اندروں محبت کر کسی نے دلوں محبت کر. جو نیک ہے تو کر جے نہیں نیک تو چھڑ دے ختم کر. لیکن آواز دی وجہ تو یا سور دی وجہ تو یہ کام اچھا نہیں. پھر یاری پتہ کدوں تک رہندی جنی دیر گلا صحیح ہوئے. میں سچی بیان دا جی جنی دیر گلا ٹھیک ہے اُنی دیر جمعہ پڑھنے بھی لوگ ہون گے. کل گلا خراب ہو جائے بندے آکھن بھائی اتنے کی لین جانا اتنے مزہ ہی نہیں ہوتا کسی اور پاسے جاؤ. یہ بے وفائی ہے. یہ کی ہے بے وفائی. تو بے وفائی ادوں ہوئے گی جدوں تسی بندے دی کسی چیز نال محبت کرو گے بندے نال محبت نہ کرو گے. تو جنہاں بندے نال محبت کیتی ہے پھر اللہ اس محبت نو رنگ بھی لائے نے. اس واسطے میں اعلان ہے آستہ آستہ چیز تھوڑی تھوڑی کرنا پہ کہ تمہوں سر تے نہ میں لاواں تمہوں طرز تے نہ لاواں. تسی ویندے پیو آستہ آستہ انشاءاللہ کہ تمہوں کوئی چیز دئیے کوئی گل لبے تمہوں جتنا فائدہ ہوئے. وہ دا گلا سی نا جنی دیر ٹھیک ہے سارے وہ دے پیچھے واہ جی واہ کیا بات ہے توڑے گلے دی توڑے آواز دی کیا بات. اور جدو سدا ایک جیسا گلا تو نہیں نا بابا جی رہندا کہ رہندا سدا نہیں رہندا. یہ ختم ہو جانا تے نہ یہ مان کریدا بھی انجے تو انجے مان بھی نہ کرو کوئی پتہ نہیں. اچھا جی وہ گانے بولنا چھڈ گیا آواز ہی نہ نکلنی وہ سوری نہ لگنی. تے او جناب آخری عمر سی وڈیرا ہو گیا پیسہ پوسا بھی جدوں کسی نے سننا ہی نہ تو کسی کچھ دینا ہی نہ تو پھر پیسہ کتوں ہونا. ختم ہو گئی نا چیز. ہر چیز مک گئی. گلا مک گیا پیسہ مک گیا یار بیلی مک گئے سجن مک گئے. جنت البقیع جا کے نہ تو روم لگ پیا تے آسمان وال ویکھ کے آندا ہے یہ جڑے بے وفا سن وہ تو چھڈ گئے نے. جڑے بے وفا سن وہ تے چھڈ گئے نے. بے وفا دی یاری جڑی ہے نا اُنی دیر ہی ہوندی جنی دیر بندہ ٹھیک ہے. اصل وفا دی یاری ہے بندہ جنازے تک پہنچے. گل نو سمجھو. اصل بندے دی یاری ہوئے بندہ دی قبر تک پہنچے. تے جے بندہ آکھے مینوں کوئی گڈی کرا کے لے جائے قاری صاحب دے جنازے تے پھر اسی ٹر جاؤں گے تو انج اساں کوئی نہیں جانا. تو پھر تو مک گئی ہر چیز. پھر تو محبت کوئی نہ ہوئی. محبت پیار او وے بندہ اینڈ تک کرے قبر تک کرے اور قبر تو بعد بھی کرے کہ یار سانو یہ محبت ہے سانو یہ پیار ہے. تو جے آخیا ٹھیک ہو یار بندہ ہوں ٹر گیا تو ہوں اسی کی کریے. آدھے نا بندہ گیا تو کہانی مک گئی ہوں اگلے پاسے ٹرو کسی اور پاسے. لو جی گل سنو. وہ گانے بولن والا نا جناب گلا ختم ہو گیا رونق مک گئی بندے دور ہو گئے رو کے کہنے لگا ہوں سارے تو چھڈ گئے نے تو نہ چھڈ. ہائے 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 ہوں مالکا تو نہ میرے تو دور ہو میں تو تیرا بندہ ہاں نا جی تو میرا خالق ہے تو نہ مینوں چھڈ. یار ساری زندگی گانے بولتا ہوئے ساری زندگی غلطیاں تے خطامہ کرتا ہوئے ایک دن آکھے وے میرے نال صلح کر لے. ایک دن آکھے حضرت عمر فاروق مسجد نبوی سے نا جی ایٹ تھلے رکھ کے تو ستے ہوئے سن. ایٹ دا سرہانا بنا کے تو کی کیتا سی ستے ہوئے سن. خواب چ زیارت ہوئی. کوئی کہن والا کہن لگا عمر تیرے قریب جنت البقیع وچ ایک گناہگار پہ روندا ہے انہوں مسجد تے لے کے آ. واہ ربا سونے واہ مالکا میں نہ سارے بھی چھڈ جان رب نہ چھڈے تو ٹینشن کوئی نہیں. اللہ نہ چھڈے تو پریشانی سارے ہی چھڈ جانا کوئی گل نہیں. لیکن جے رب نہ لے تو پھر کوئی بھی پریشانی تو نہیں. جے اللہ توڑے نہ لے جے اللہ نہ توڑا تعلق مضبوط ہے. مولا تو میری سن اے پتہ نہیں یار انہیں کیویں دعا کیتی ہونی اللہ کے. اے جدوں بندہ پریشان ہوئے نا دعا بھی ادو ہی ہوندی جی. صحیح میں تو نہ خوشی وچ نہیں دعا ہوندی. خوشی وچ تو بندہ ایویں پہ پھردا نا جدوں پریشان ہوئے جدوں ٹینشن وچ ہوئے پھر وہ اندروں دعا کردا ہے خلوص نیت دے نال دعا کردا ہے
کہ یا اللہ ہوں مینوں توں بچانا ہوں میرے تے توں کرم تے مہربانیاں کرنیاں نے۔ حضرت عمر اٹھے، لو جی سنو وے جتھوں جتھوں آئے ہو، محبت نہ آئے ہو تسی، اٹھے جتی نہ پائی، مسجد نبوی چ دوڑے، ایڈا سخت آرڈر آ گیا تو وہ نہ قبر دے کول بہ کے نا جی روندا پیا سی جنت البقیع، انہیں جدوں ویکھیا بھی حضرت عمر پہ آندے نے تے آندے بھی دوڑدے پے نے، تو سارے نوں پتہ ہے حضرت عمر تے بڑے جلالی نے، بڑے غصے والے نے۔ انہیں آخیا لے بھی ہوں میری خیر کوئی نہیں، انہیں کہنا تو گانے بولنے والا جنت البقیع کی پہ کرنا، قبرستان کی پہ کرنا، تو میری تو سختی ہے، میں تو کوڑے مارن گے۔ وہ نہ جناب اینجی نہ ڈر دے نال اٹھ کے دوڑیا، ہائے ہائے جدوں اٹھ کے دوڑیا نا گناہگار، تو اتو رحمت دے دی آوازاں بھی مار دی سی، اے پچھلی راتیں رحمت رب دے تے کرے بلند آوازاں، تھے منگن والیاں ہوئے تائیں کھلیا رحمت دا دروازہ۔ جناب عمر دوڑ دے دے والی جار، جدوں انہیں جناب عمر دے دوڑ ویکھیے اٹھ کے دوڑے آئے، جدوں اٹھ کے نسن لگا جناب عمر نے آواز ماری، فرمان لگے دوڑی نا نسی نا، او دے اتھروں ہی آگے جناب عمر دے سامنے ہاتھ بن کے کھلا گیا، آکھن لگا مینوں ماری نا، مینوں سارے چھڈ گئے نی، مینوں کلیاں کر گئے نی، میرے حالات برے آ گئے نی، مینوں کچھ نہ آکھیے۔ میں کتاباں اندر پڑھیا جناب عمر دے پیریں ڈگ پے نے، اودیاں پیراں چ ڈگ پے نے، اے کہن لگے کیویں رب نوں منایا کیویں توبہ کیتی اللہ دی طرفوں یا ڈرایا ہے۔ اے عمر میرا گناہگار پیا روندا اے عمر میرا بندہ پیا روندا اے عمر میرا بندہ پیا روندا جا اونوں چک کے سینے لا لے، اونوں میری پاک بارگاہ وچ لے کے آ جا، نالے اونوں کہہ دے پریشان آیا مخلوق چھڈ گئی ہے، حالق نے تیری توبہ قبول کر لئی ہے، رب نے تیری توبہ قبول کر لئی ہے، اللہ نے تیری توبہ قبول کر لئی ہے۔ کوئی تے زندگی چینج دا لمحہ لے گیا، کوئی تے زندگی چینج دی گھڑی لے گیا، جدوں تیری اکھ نم ہوندی ہوے، اے رب ہوے تے توں ہوے، رب ہوے تے توں ہوے، رات اندھیری ہوے یا دی رحمت ہوے، یا میرے تیرے کالے گناہاں دی چادر ہوے، ایک باری تے رو کے آکھ مولا میں کچھ نہیں ہوں، میں کچھ نہیں ہوں، میرے اعمال کا تیرے سر دے بازی ہے، تیری رحمت دے بازی ہے، سا پیا لینا تے تیری وجہ دو، اے کام پیا کرنا تے تیری وجہ دو، اے چلنا تے تیری وجہ دو۔ آؤ حضرات جملے لے جایا رہے، اے اللہ دے ولیاں دی بات، اے جناب عمر دی بات، ہونا تونوں ایک ولی دی گل سنا دیواں جدا نام فضیل بن عیاض ہے، ساری زندگی چوریاں وچ گزر گئی، ساری زندگی ڈکیٹیاں کردیاں گزر گئی، ساری زندگی لوکاں دا مال کردیاں گزر گئی، ایک دن جا رہے نے چوری کرن، ایک قاری قرآن بیا پڑھدا ہے جدا ترجمہ ہے وے بندیا ہجی او ویلا نہیں آیا، تو اپنے رب دی رحمت والی آ جائیں، توبہ سچی کر لویں، اوتھے ہی سارا کچھ سٹیا تے سجدے پہ گئے، کہن لگے مولا اج فضیل سچی توبہ کر لئی ہے، اج میں چوریاں چھڈی دتیاں جے، اج میں ڈکیٹیاں چھڈی دتیاں نے، کسے نو پوچھی
दसिया मैं सच्ची तौबा की है। उन्हें आखिया जिदा जिदा माल ले आई ओदे कोलों जाके माफ़ी मंग ले, कि वो माफ़ कर देगा रब भी माफ़ी दे देगा। हजरत फजैल बिन अयाद जिदी जिदी चोरी की है ओदे वेड़े जाके हाथ बन के खलोते हुए ने आखन लगे मैं सच्ची तौबा कर लई है, मैनू अल्लाह दे वास्ते माफियां दे दे आ रही। एक यहूदी है, इत्थे जुमले सुनियो, एक यहूदी दा माल लुटिया, एक यहूदी दे वेड़े चोरी की थी। हजरत फजैल यहूदी दे घर आ गए, आके दरवाजा खड़काया। यहूदी कहन लगा फजैल आज सुबह सवेरे किवें आया है? आखन लगे यार मैं तौबा कर लई है, मैं जेड़ा तेरा माल लुटिया मैनू माफी दे दे, मैं तेरे को माफी लैन आया वा, मैं तेरे को माफियां लैन आया वा। उन्हें आख्या फजैल इंज मैं माफी नहीं देंगा, 12 साल मेरी नौकरी करेगा, 12 साल मेरिया ड्यूटियां करेगा। जनाबे फजैल ने आख्या मैं तेरिया ड्यूटियां करांगा, 12 साल नौकरी करते रहे ने, 12 साल ओदियां सफाइयां करते रहे ने। 12 साल तो बाद यहूदी आया, उन्हें आख्या फजैल अज 12 साल हो गए ने, तू मेरे अगे अख चुक के नहीं वेखिया, तू मेरे नाल गल नहीं की, एडे गुस्से वाला तू होना सै, एडे गुस्से वाला हो गए, अज गुस्से भी मार छड़े नहीं, अज गुस्से भी दबा छड़े नहीं। आखन लगा मैं तौबा कर लई है, आखन लगा मैं रब नाल सुलह कर लई है। यहूदी कहन लगा फजैल ओ सामने मेरी गठड़ी पई है, ओदे मैनू फड़ा दे देने। हजरत फजैल गठड़ी चुकी है, यहूदी दे कोल आ गए। जदों यहूदी ने गठड़ी खोली है, जनाबे फजैल दियां पैरां च डिग पे आवे। आखन लगा फजैल मैनू कलमा पढ़ा मुसलमान बना, मैनू कलमा पढ़ा मैनू मुहम्मद दा उम्मती बना। जनाबे फजैल कहन लगे किवें तेरे रुख बदल गए ने, किवें सोच बदली आ? उन्हें आख्या मैं तो रात अंदर पढ़िया सी आखिरी नबी दी आखिरी उम्मत होवेगी, ओदा जदों एक गुनाहगार सच्चे दिल नाल तौबा करेगा, जे उन्हें सच्ची तौबा कीती होई पत्थरां नू हाथ ला के सोना बना छड़ेगा। जी जे ओदी तौबा सच्ची होई ते पत्थरां नू हथ ला के की करेगा, की करेगा? उन्हें कहा मैं पत्थर रखे सनी वे सोना बन गए। तो मैनू भी पक्का यकीन है कि तू अल्लाह के सच्ची तौबा कर लई है। की कीती है? सच्ची तौबा कर लई है। इस वास्ते मैं ना मैनू कलमा पढ़ा, वेखो सच्ची तौबा करो तो सच्ची, जिन्हें गुनाह की